बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक नई कहानी लेके हाजिर हुए हैं। ये कहानी मेरे एक जानने वाले अजीज और दोस्त की है। एक ऐसा दोस्त जो दीन से आशना नहीं था, एक ऐसा दोस्त जो सिर्फ दुनिया की लस्तों ने उसको घेर रखा था और ज़्यादातर उसका जो मशगला था औरतों के साथ बातें करना, एक नई से नई जिसको कहते हैं गर्लफ्रेंड का जो ताल्लुक है वो कायम करने का बहुत ज़्यादा शुदाई था। जब भी मुझसे मिलता तो हमेशा अपनी लड़कियों की बातें करता और बताता कि आज मैंने फ़लाँ लड़की को ब्रेकअप कर दिया है, आज मैं फ़लाँ लड़की के साथ रोमांस करने चला गया, आज मैं फ़लाँ लड़की के साथ फ़लाँ जगह गया, आज फ़लाँ लड़की इतनी खूबसूरत है, इतनी प्यारी है, बहुत सारी लड़कियों के साथ मैंने बहुत गलत काम किए। और वो लड़का बेसिकली उसका ताल्लुक एक यूनिवर्सिटी से था। तो साफ सी बात है, जो हमारे माशरे के जो रहने वाले हैं ये दीन को नहीं समझते और ना अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को समझते, वो नहीं जानना चाहते। तो साफ सी बात है, गैर महरम गैर जगह पे लोग बेटियों को भेजना पसंद करते हैं और उसी जगह पे जहाँ वो तालीम पढ़ता था वहाँ बहुत सारी लड़कियां हुआ करती थी। और वो लड़के ने अपने जो मेरा जानने वाला था, जो मेरा अजीज था, और मतलब कि उसका यही मशगला था कि लड़कियों से बातें करना, बोतलें उनको पिलाना, सैरें करवाना और उनसे वो फिर नाजायज़ ताल्लुक बनाता था। और इस किस्म की काफ़ी उसके अंदर इस किस्म की जो एक्टिविटी थी वो उसमें मुब्तला था। आखिरकार मैंने उसको बहुत समझाया। मैंने कहा, देखो इन कामों में कुछ नहीं पड़ा, ज़िल्लत और रुसवाई है। तो वो ज़ोर से कहका लगा देता था। तो कहते कि शाह जी आप इस कामों में आओ, इस काम में बड़ा मज़ा है, शादियों में क्या रखा है, ये लड़कियां खुद लिफ्ट करवाती हैं, लड़कियां लालची हैं, गरीब घर से इनका ताल्लुक होता है, इनको पैसा दे दो और पर्सनैलिटी बना लो, आप भी अपना वज़न कम कर लो। और इस किस्म की मुझे वो मतलब कि अपने जो तालीमात थी उससे मुझे आशना करता था, जो वो करता था। मैं मुस्कुरा देता था उसकी बातों से, लेकिन वो शायद ये बात नहीं जानता था कि अदले का बदला है। एक अच्छी उसके साथ अंडरस्टैंडिंग थी उस लड़के की। उसने अपने आप को बड़ा मतलब कि बना सवार के रखा हुआ था। वक्त पे रोटी खाना, वक्त पे एक्सरसाइज करना, यानी कि जैसे मम्मी डैडी शौहर में जैसे लड़के हैं पर्सनैलिटी बनाते हैं, लड़कियों की रिश्तों को तार तार करते हैं। जैसे कि मैंने आपको अक्सर अपने वीडियोस में कहता हूँ कि औरत नाकुसुल अक्ल होती है, बेवकूफ़ होती है, मर्दों की बातों में या उसकी गुफ्तगू से इम्प्रेस हो जाती हैं। वो इन्हीं चीज़ का मतलब कि फ़ायदा उठाता था। मैंने उससे एक दिन लाताल्की का इजहार किया। मैंने कहा, अगर तुम बाज ना आओगे तो तुम मुझे खो दोगे। तो कहने लगा, नहीं शाह साहब मैं कोशिश करता हूँ मैं छोड़ दूँ, लेकिन वो फिर एक नई लड़की के साथ दोस्ती करता और उनको वीरान जगहों पे बाद दफ़ा ले जाता, उनके साथ गलत काम करता। कुछ अरसा हुआ, मुझे उसका नंबर बन जाने लगा। मैं तजस्सुस हुआ, मैंने कहा कभी नंबर बंद होता नहीं। मैंने कहा हो सकता है कहीं आउट ऑफ कंट्री चला गया हो या किसी काम में मसरूफ हो गया हो। महीना 2 महीने बीत गए लेकिन उसका नंबर नहीं मुझे ऑन मिला। आखिरकार मैंने उसके किसी जानने वाले से पूछा तो उन्होंने कहा हमें भी यार उसका पता नहीं है और हमें नजर भी नहीं आ रहा कि गया किधर है। आखिरकार उसके घर पे जब मैं गया, उसके वालिद साहब से मिला तो उसके वालिद साहब कूट कूट के रोने लगे। मैंने बोला, ऐसा क्या हुआ है जो आप परेशान हैं और रोई जा रहे हैं, क्या बात हो गई? कहने लगे कि अंदर आइए, मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। और जब मैं उनके घर में दाखिल हुआ और जिस कमरे में वो शख्स
لیٹا ہوا تھا. اس کی حالت اللہ معاف کرے ایسی تھی کہ میں آپ کو شاید نہ بتا سکوں. اس کی جو ایک سائڈ تھی، رائٹ سائڈ ایک جو اس کا حصہ تھا وہ لکوے میں مبتلا ہو چکا تھا، ہل جل نہیں کر سکتا تھا. ایک سائڈ اس کی پیلی تھی اور ایک سائڈ اس کی سرخ تھی. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اس نے اس کو رنگ کر دیا ہے. اور بولنے سے بھی آوازدار تھا، صرف دیکھ سکتا تھا، ہل جل نہیں سکتا تھا. تو میں نے جب اس کی یہ ہیبت دیکھی اور اس کے چہرے پہ اور ماتھے پہ اور آنکھوں پہ خوفناک قسم کے نشانات، ہلکے ہلکے کالے کالے، چہرہ مرجھایا ہوا جسے خوف سے کوئی انسان کوئی چیز دیکھ لیتا ہے. میں نے بولا کہ یہ ہوا کیا ہے اس کو؟ تو کہنے لگے کہ بیٹا اس کا ہم بھی اس کو بہت سمجھاتے تھے، آخرکار یہ باز نہیں آیا، اس کو کسی جنات کا سایہ پڑ گیا. میں نے کہا جنات کا سایہ؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اور اگر پڑا بھی ہے تو اتنی بڑی سزا؟ کہنے لگے ہاں کہ ہم نے ایک جگہ سے اس کا حساب کروایا ہے اور بعد دفعہ جو چیز اس کے اندر آتی ہے وہ خود بیان کرتی ہے. اب اس کے بعد انہوں نے کہا لیکن وہ جو چیز حاضر ہوتی ہے وہ ٹھیک رات 2:30 بجے کے بعد آتی ہے اور ہم اب اس کا کمرہ اندر سے لاک کر دیتے ہیں تاکہ ہمیں یہ نقصان نہ پہنچے. آخرکار میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں بھی دیکھنا چاہوں گا کہ ایسی کون سی چیز ہے جو اس کے اندر داخل ہوتی ہے، شاید ہمیں اس سے کچھ معلومات مل جائے. اس کے والد صاحب نے لاکھ منع کیا کہ نہیں نقصان ہو سکتا ہے، لیکن آخرکار ہم نے ان کے والد صاحب کو منایا اور ان کے ایک رات ان کے گھر میں رک گئے. اب اسی طریقے سے ٹھیک رات 2 سے 2:30 بجے کا تہجد کا وقت تھا اور میں ان کے کمرے میں داخل ہوا اور ساتھ میں ان کے والد صاحب بھی میرے ساتھ تھے. تھوڑا سا ہم نے اس کے ناخنوں پہ عطر وغیرہ لگایا اور کچھ تعلیم پڑھی. تھوڑی ہی دیر میں اس کے اندر اللہ معاف فرمائے ایک ایسا جنات جو بیتاج بادشاہ، جو مطلب کہ جس کے نیچے تقریباً کوئی ہزاروں یا لاکھوں جنات کام کرتے تھے، ان کا جو سردار تھا وہ اس کے اندر موجود تھا. اور اسی طریقے سے میں نے جب اس سے گفتگو کی تو اس نے گفتگو کرنے سے منع کیا اور یہ کہنے لگا کہ یہاں سے تم لوگ چلے جاؤ نہیں تو میں تم لوگوں کو بھی ہلاک کر دوں گا. تھوڑی دیر کے لیے ان کے والد صاحب پریشان ہوئے تو میں نے ان سے کہا کہ پریشان نہ ہو، یہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو خیر ہوگی. پھر میں نے اس کے ساتھ تھوڑا سا نرمی لہجے میں بات کی اور ان سے پوچھا کہ ہم ضرور چلے جائیں گے، صرف ایک وجہ بتا دیجئے کہ آپ نے اس کو کیوں پکڑ رکھا ہے. کہنے لگا ہے کہ میرا تعلق ایک غیر مسلم سے ہے. اب یہ جو لڑکا تھا، اب جیسے وہ جنات جو اس کے بارے میں بتا رہے تھے کہ جو اس کے اندر ہم کیوں آئے ہیں، یہ مطلب کہ ایک ایسی لڑکی کے ساتھ اس نے غلط کام کیا، اس کو پھسلا کے، جس پہ میں خود عاشق تھا اور یہ میرے نکاح میں تھی. مطلب کہ ان کی دنیا میں شادی شدہ تھے وہ لڑکی اور یہ جن. تو میں بڑا حیران ہوا. میں نے کہا کیا مطلب وہ تمہاری بیوی تھی؟ کہنے لگا ہاں میری وہ بیوی تھی. اس نے اس کے ساتھ غلط کام کر دیا، اس کو پھسلا کے. مطلب کہ وہ لڑکی ہو سکتا ہے کہ وہ کسی یونیورسٹی میں پڑھتی ہو، کیونکہ لڑکیوں پہ بھی جنات عاشق ہو جاتے ہیں، وہ دیو عاشق ہو جاتے ہیں. اس نے کہا اس نے اس کو پھسلا کے اپنی میٹھی میٹھی چبری باتوں کے اندر اس کو کچھ لالچ دے کے اس کے ساتھ اس نے غلط کام کیا ہے، اس کے ساتھ صحبت کی ہے.
जब उसने कहा अगर यही हरकत आपके किसी घर वालों के साथ हो तो आप उसके साथ क्या करेंगे। जब मैं ये सुना तो मुझे तो अंदर से मालूम था कि इसके जो काम है ये लड़कियों के साथ गलत काम करता है और बुराई में अव्वल पे रहता था, और मैं इसको काफी मना करता था। मैं अंदर से बहुत शर्मिंदा हुआ उसकी ये बात सुन के, और मेरा ये राइट भी नहीं बनता था कि मैं उसको धमकी लगाऊं कि मैं तुझे ये कर दूंगा वो कर दूंगा। जो लोग धमकी लगाते हैं तो जन्नत उनको फना कर देती है। ये बात सच कह रहा हूं मैं आपको, जन्नत को कभी भी धमकी ना दे, नस्लें रोल देते हैं ये। जन्नत को इतना जलाना आसान होता तो हर बच्चा उठ के जला देता। अब मैं अंदर से शर्मिंदा हुआ। दोस्त आखिर उनके साथ अच्छे ताल्लुकात थे, मेरी कोशिश थी कि ये इसकी जान छोड़ दे। खैर मैंने उसके साथ बात की, मैंने उसको कहा कि मैं सबसे पहले माजरत करता हूँ इस चीज़ की, बल्कि माजरत मैंने कहा बनती भी नहीं है। जो काम इसने खबीस ने जो किया है यकीनन ये सज़ा का मुस्तहिक है, दुनिया में भी और रोज़े महशर के दिन इसको उस बोझ उठाना होगा, और जिना की तो माफ़ी भी नहीं होती। तो मैंने कहा कुछ मेहरबानी हो सकती है, मतलब कि कोई अजाला आपकी दुनिया में कुछ ऐसा हो कि कोई कीमत जो आपकी दुनिया में मंजूर की जाए, कोई हदिया या कोई ऐसी चीज, कोई कफारा। तो कहने लगा इसका एक ही इसका कफारा है। मैंने कहा वो किस चीज का। वो जन्नत बात कर रहे हैं, और जब उसके अंदर दाखिल थे तो उसकी आंखें बिल्कुल सुर्ख थी और नाखून उसके ब्लैक थे, काले हो गए, हाथ पांव मुड़ गए थे और काले उसके नाखून हो गए थे। जब मैंने उसको देखा चेहरे पे झुर्रियां पड़ गई थी, एक अजीब गरीब कैफियत, बड़ी मुश्किल से मतलब की आवाज आ रही थी अंदर से उसकी। कहने लगा वो है इसकी मौत, हाँ हम इसको मार देंगे उसके बाद ये आजाद हो जाएगा। तो मैंने कहा ये कोई हल तो नहीं है। कहने लगा कि आपके दीन इस्लाम के अंदर क्या सजा है अगर कोई जिना करे। वो बिल्कुल सेम टू सेम सही जवाब दे रहा था। वो मतलब कि बहुत ही ज्यादा ऐसी कोई उसका अल्फाज नहीं था जो मुझे समझ ना आ रहा, यानी कि बहुत काबिल जिन था, यानी कि बहुत सूझबूझ वाला था वो, लेकिन गैर मुस्लिम था वो। तो कहने लगा आपके मजहब या इस्लाम के अंदर आप बताइए कि उसकी क्या सजा हो कि कोई जिना करे, आप कहीं जिना करते हैं किसी के साथ, या कोई आपकी बेटी के साथ जिना करते, तो आप बताएं क्या सजा है। आप जिसको रब कहते हैं, वो कहता आप उसको नाम भी मालूम है कि आप जिसको रब कहते हैं, आप बताइए क्या सजा है। मैंने कहा यकीनन सर तन से सीने से उतार दिया जाता है, सर तन से जुदा हो जाता है, इसकी यही सजा है, या उसको पत्थरों से संसार कर दिया जाता है। कहने लगा बिल्कुल सही बात की आपने। मैंने कहा लेकिन उसकी भी आगे कुछ तरीकाकार है। तो मैंने कहा देखें यह कवारा था, और हमारे यहाँ कवारे की सजा 100 कोड़े हैं, ना कि उसको कत्ल करने का हुक्म है। हाँ ये शादीशुदा होता तो तब। कहने लगे हमारे मजहब के अंदर कोई भी हमारी बेटी या बीवी या माँ के साथ कोई भी ऐसा काम करे तो हम उसको संसार कर देते हैं। तो अब बताइए आप अपने मजहब पे ठीक और हम अपने मजहब पे ठीक। मैंने लगा इस्लाम के अलावा और कोई मजहब नहीं है दुनिया में, बाकी जो मजहब इक़्तिदार में आए हैं वो तुम्हारे बाप दादाओं ने बनाए हैं। मैंने कहा क्या तुम्हारे पास कोई ऐसा कोई सबूत है, या तुम्हारे पास कोई ऐसी सन्नत है कि तुम साबित कर सको कि दीन इस्लाम से पहले कोई मजहब था। वो चुप हुआ, उसने कोई जवाब नहीं दिया इसके ऊपर। मैंने कहा दूसरे नंबर पे मैंने कहा अल्लाह एक है और उसी के सारे बंदे हैं, आगे लोगों ने बनाए हैं ये मुख्तलिफ मजहब। क्या तुमने सूरतुल जिन का मुताला नहीं किया? तो उसने कोई जवाब नहीं दिया मुझे, वो खामोश बैठा रहा। मैंने कहा गलती हुई है, मानते हैं,
لیکن اگر مارنے والے سے بچانے والا بڑا ہوتا ہے، آپ اس کو سزا دیں، میں بھی اس حق میں ہوں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اس کو معاف کر دیں، میں بھی اگر آپ کی جگہ ہوتا تو میں بھی اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ کرتا۔ میں نے کہا لیکن اتنی سزا دیں یا اس کا کوئی بدل کر دیا جائے، کوئی سزا کوئی بدل کر دی جائے۔ میں نے کہا اس کے گھر والوں کو بہت تکلیف ہو رہی ہے، اور دوسرے نمبر پہ اس کو نہیں معلوم تھا کہ مطلب کہ آپ اس کے جس لڑکی کے ساتھ اس نے زنا کیا ہے، اس کو نہیں معلوم تھا کہ یہ مطلب کہ آپ کے نکاح میں ہے یا کیا ہے۔ میں نے کہا کیونکہ وہ جو لڑکی تھی نا وہ مسلم نہیں تھی، وہ کرسچن تھی یا کوئی اور تھا، لیکن وہ مسلم نہیں تھی۔ وہ تو اس نے کہا ٹھیک ہے ہم اس کی جان بخش دیں گے، لیکن اس نے کہا کہ کم سے کم 10 سال تک ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، 10 سال سزا اس کو تڑپائیں گے، اگر یہ 10 سالوں میں بچ گیا ہماری سزاؤں سے تو یہ آزاد ہو جائے گا۔ اب 10 سال بھی یہ کر سکتا ہے۔ یہ بات میرے تمام دیکھنے والوں، یہ بہت پرانی ہے، تقریباً کوئی 8-9 سال پرانی بات ہے، یہ بہت پرانی بات ہے۔ پھر آخر کار میرے پیر و مرشد بھی زندہ تھے اس ٹائم، تو میں نے ان سے میں نے وہاں سے چلا گیا، وہاں سے فوراً چلا گیا ادھر۔ یہ تھوڑی سی جو گفتگو ہوئی ہے، لڑکا بے ہوش پڑا رہا۔ پھر ہم نے اپنے پیر و مرشد سے رابطہ کیا، ان کو یہ ساری سچویشن بتائی کہ فلاں فلاں یہ ساری کہانی ہے۔ تو پھر پیر و مرشد ہمارے وہاں سے ہجرت کی، انہوں نے ایک شہر سے دوسرے شہر، اور وہ آئے اور پھر ایک رات اس لڑکے کے گھر میں سٹے کیا، اور پھر انہوں نے اس پہ حاضری کروائی۔ جب حاضری ہوئی تو انہوں نے سب سے پہلے، میں تو یہ منظر بھی دیکھ کے حیران ہوا، جیسے حاضری ہوئی تو اس نے بڑے ادب سے احترام سے سلام کیا اس جن نے، ہمارے جو مرشد پاک بیٹھے ہوئے تھے، اور سلام کرنے کے بعد کہنے لگے کہ آپ نے یہاں آنے کی تکلیف کیوں اٹھائی، آپ مجھے بلا لیتے تو میں خود آ جاتا۔ تو مرشد پاک نے کچھ نہیں پڑھا، کچھ بھی جیسے ہوتا ہے، کچھ تسبیح یا کوئی سورہ یا کچھ بھی ایسے نظر ڈالیے خالی، تو کہنے لگے آپ نے یہاں آنے کی تکلیف کیوں کی، میں خود ہی وہاں پہ حاضر ہو جاتا۔ تو پیر و مرشد نے کہا کیوں، میں جانتا ہوں کہ جو اس کے جو کام تھے، اس نے ایک لڑکی کے ساتھ نہیں، اس نے بہت ساری لڑکیوں کے ساتھ یہ زنا کرتا ہے۔ اور اس نے کہا لیکن سزا تو اس کو ملے گی رب کی طرف سے، اور اگر میں بھی تمہاری جگہ ہوتا تو یہی کام کرتا۔ لیکن اس کی ماں بہت رو رہی ہے۔ تو جن نے کیا جواب دیا، اس نے کہا کہ تمہارے ہاں رب العالمین کے جذبات نہیں ہوتے، کیا آپ لوگ غور نہیں کرتے اس باتوں پہ؟ ایسا معلوم ہوتا تھا اس کی گفتگو سے کہ بہت بڑا کوئی عالم دین جیسے علم فن کا ماہر ہو۔ کہنے لگا آپ کے جس کو آپ رب کہتے ہیں، کہنے لگا کہ اس کے اندر تو جذبات نہیں پائے جاتے، اس نے جو آپ کو احکامات بتائے ہیں وہ تو خود کہتا ہے جب سزا کا وقت نزدیک ہو، تم لوگوں پہ سزا دینے والے پہ تمہیں رحم نہ آئے، اگر تم ایک اللہ پہ ایمان رکھتے ہو۔ تو نے کہا آپ کس طرح یہ بات کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا اس کی والدہ کا جو دکھ، اس کی جو تکلیف ہے وہ سہا نہیں جائے گی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، اس نے کہا آپ کا آنا سر آنکھوں پہ ہمارے۔ اس نے کہا لیکن اس کے بدل میں کچھ اور لوں گا۔ پیر و مرشد نے کہا ٹھیک ہے، جو تمہارا دل چاہے، من چاہے، کیونکہ کام ہی ایسا اس نے کیا۔ اب صاف سی بات ہے اس لڑکے کی جان بھی بچانی تھی۔ بڑے بڑے انہوں نے حکیم نعیم بلائے، بڑے بڑے نجومی بلائے، بڑے بڑے قرآن حافظ، بڑے بڑے مفتی مولانا، پانی دم کرتے، فلاں کرتے، یہ کرتے وہ کرتے، جان نہیں چھوٹ رہی تھی۔
खैर उसने कहा ये आप लोगों को मालूम हो जाएगा। उन्होंने कहा इसके खानदान में से, इसी के खानदान में से हम एक रूल जरूर हासिल करेंगे, ये बात ज़हन में रखिएगा हमारी, लेकिन कल को आपको कोई पछतावा ना हो। ये तो फिर पीरो मुर्शिद ने कहा ठीक है, तुम्हारा जो भी कल को सज़ा है ले लेना, फिलहाल इस बच्चे की जान बख्श दो, और अगर तुम दरगुजर कर दो, माफ़ कर दो इसको, तो हमारा रब भी बड़ा मेहरबान है और तुम्हारे बच्चों की भी खैर होगी। उसने कहा इस घर में आपने जाते हुए कम से कम 40 लोगों को आपने खाना खिलाना है जिस रब की आप इबादत करते हैं। उसने कहा मैं इसकी जान छोड़ दूंगा। ये बड़ा अजीबो गरीब सुनने को आया। एक तरफ वो मुस्लिम भी नहीं है, लेकिन वो रब की शान भी जानता है। आखिरकार ऐसा ही किया गया। अगले दिन खाना खिलाया गया और उसका बच्चा कुछ ही दिनों में ठीक हो गया। दुआएं दी उन्होंने बड़ी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चे की जान बख्श दी। वो चले गए। लो जी 1 साल गुजर गया, लड़का ठीक हो गया माशाल्लाह, बिल्कुल यूनिवर्सिटी जाना बंद कर दिया उसके वालिद ने, अपने कारोबार के साथ लगा दिया। कभी कभार मुझे फोन आता था। फिर उसकी शादी हुई, शादी हो गई। अब शादी हुई, अब हुआ कुछ यूं कि उसके यहां बच्चा हुआ। बच्चा जैसे हुआ, ठीक 1 महीने बाद उसका बच्चा फौत हो गया। अब वो जब बच्चा फौत हो गया, उससे वो गम से नढाल थे वो लोग। तो ये क्या हुआ? फिर हमें बुलाया गया, राब्ता हुआ कि ये काम हो गया। तो फिर हमने उनको याद दहानी करवाई कि ये वही रूह है जो वो लेके गए हैं सजा के तौर पे। उनकी सजा पूरी हुई। आखिरकार फिर उसके बाद उसकी बीवी को कुछ साल तक बच्चे पैदा नहीं हुए। फिर मेरा राब्ता भी, मैं भी थोड़ा मसरूफ हो गया। आखिरकार उनको बच्चा नहीं हुआ। सुनने में तो यही आया था। एक जो बच्चा हुआ था वो फौत हो गया। उसके बाद उसकी बीवी को बच्चे नहीं हुए। तो मोरल क्या हमें यहां मालूम हुआ? इस सच्ची जो कहानी मैंने आपके साथ शेयर की है कि जो हमारे मर्द हजरात खास तौर पे दूसरों की मतलब के लड़कियों के साथ बुराई ढूंढते हैं और शौक से करते हैं, तो आपको कल को इन चीजों से गुजरना पड़ सकता है। अदले का बदला है। जो दुनिया में बोओगे वो तुम काट लोगे। ये नौजवानों के लिए बेहतरीन पैगाम है इस कहानी के अंदर। और इंशाअल्लाह ताला एक नई कहानी में लेके हाजिर हूँगा। बंदा ना चीज को सैयद गुलाम अब्बास शिराजी कहते हैं। देखते रहिए हमारा चैनल शिराजी हॉरर स्टोरीज। अल्लाह ने के बाद।